अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं मलिक मोहम्मद जहां से मैबल एडवोकेट हाई कोर्ट और आप देख रहे हैं लॉयर्स नेस्ट। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो फैमिली लॉ सिलसिले की एक इंतहाई अहम वीडियो है जिसका जानना हर आकिल और बालिग मर्द और औरत के लिए इंतहाई ज़रूरी है। जो हक महर से मुताल्लिक है। मैरिज इज़ अ सिविल कॉन्ट्रैक्ट और उसमें कॉन्सिडरेशन का दर्जा हक महर को हासिल है। हक महर को शरीयत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इंतहाई अहमियत हासिल है। हक महर से मुराद वो रकम या गैर मनकूला जायदाद है जो शौहर अपनी बीवी को बवक्त शादी देता है, जो कि मर्द एज अ टोकन ऑफ रिस्पेक्ट या गुडविल जेस्चर के तौर पर अपनी बीवी को देता है। हक महर देने का मकसद ये होता है कि एक मर्द शौहर अपनी बीवी की कितनी रिस्पेक्ट करता है और इसको कितना ऑनर देता है। सूरह निसा की आयत नंबर 24 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि जिन औरतों को तुम निकाह में लाना चाहो तो उनके तयशुदा महर खुशदिली से अदा करो। हक महर अल्लाह ताला की तरफ से मुकर्रर करदा है। हक महर वाजिब है और शौहर का हक है कि वो अपनी बीवी को वक्त पर हक महर अदा करे और हक महर का तयन शौहर की तरफ से होना चाहिए। हक महर की कम से कम मिकदार 10 दिरहम फ़िक़्ह हनफी के मुताबिक मुकर्रर है और ज़्यादा से ज़्यादा कोई लिमिट नहीं है इसकी। अपर लिमिट इस्लाम ने मुकर्रर ही नहीं की। आप ज़्यादा से ज़्यादा जितना मर्जी हक महर लिखवा सकते हैं। औरत अपना हक महर खुद भी मुकर्रर करवा सकती है और अपने किसी वकील के ज़रिए भी मुकर्रर करवा सकती है और फ़रीक़ैन आपस में बाहमी रजामंदी के साथ भी हक महर तय कर सकते हैं। हक महर माशरती सतह पर निकाह की ढाल तस्वर किया जाता है। सही मुस्लिम शरीफ में दी गई हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज मुताहरात का हक महर 12.5 ओकिया चांदी था। एक ओकिया चांदी में 40 दिरहम होते हैं और इस लिहाज से 12.5 ओकिया चांदी का मतलब है कि 500 दिरहम था। सुनन अबी दाऊद, तिरमिज़ी शरीफ और सुनन दारमी के मुताबिक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दुख्तरान या बेटियों का हक महर भी 500 दिरहम मुकर्रर किया था। अगर हक महर में नकद रकम की बजाय गैर मनकूला जायदाद लिख दी गई हो या कोई मकान लिख कर दे दिया गया हो और उस मकान या गैर मनकूला जायदाद का इंदराज निकाह नामे में कर दिया गया हो, चाहे वो मुकम्मल हक महर के बदले में हो या हक महर के किसी हिस्से के तौर पर हो, तो उसको रजिस्टर्ड करवाने की ज़रूरत ना है क्योंकि निकाहनामा एक रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट है और उस गैर मनकूला जायदाद या मकान को महकमा रेवेन्यू से दोबारा रजिस्टर करवाने की कोई ज़रूरत ना है। और रजिस्ट्रेशन एक्ट 1908 भी यही कहता है कि हक महर में दी गई प्रॉपर्टी को अलहदा से मुंतकिल करवाने की या रजिस्ट्रेशन करवाने की ज़रूरत ना है। उसका इंदराज निकाहनामे में होते ही वो बीवी के नाम पर मुंतकिल हो जाती है। रजिस्टर्ड निकाहनामा एक पब्लिक डॉक्यूमेंट है और निकाह रजिस्ट्रार एक सिविल सर्वेंट है। अगर निकाह रजिस्ट्रार के खिलाफ कोई भी कार्रवाई करनी हो तो वो डीसीओ के पास भी हो सकती है और महकमा एंटी करप्शन में भी उसके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। 1996 पीएलडी पेशावर पेज 69 में इस नुक्ते की बड़ी बारीक बीनी से वजाहत की गई है कि निकाहनामे में दर्ज हक महर के बदल में जो प्रॉपर्टी दी जाती है उसको अलहदा से रजिस्टर्ड करवाने की या बीवी के नाम पर मुंतकिल करवाने की ज़रूरत ना है। दोस्तों, अब आ जाते हैं उन 8 अहम तरीन सवालात और नुकात की जानिब जो हक महर से मुतल्लिका हैं और जो हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी और मैरिटल लाइफ या शादीशुदा ज़िंदगी के लिए इंतहाई अहम है। उनके जवाबात हम कुरान और हदीस की रोशनी में, कानून और आईन पाकिस्तान की रोशनी में, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की जजमेंट्स को मद्देनज़र रखते हुए देंगे। सवाल नंबर 1, अगर मर्द रुखसती से पहले ही अपनी मनकूहा को तलाक दे देता है तो उसको कितना हक महर औरत को देना होगा? इस सवाल का जवाब हम कुरान मजीद से लेने की कोशिश करते हैं। सूरह बकरा की आयत नंबर 237 का मफहूम है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर तुमने तलाक उनको हाथ लगाने से पहले दे दी है और उनका हक महर मुकर्रर कर चुके हो तो उस हक महर का निस्फ तुम्हें देना पड़ेगा या ये कि वो अपनी खुशी से हक महर छोड़ दें। सूरह बकरा की आयत नंबर 236 का मफहूम है जिसमें अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि और अगर तुमने अपनी औरतों को इस सूरत में तलाक दी कि उनको हाथ तक ना लगाया और उनके दरमियान कोई हक महर मुकर्रर ना किया तो हक महर के मामले में तुम पर कोई गुनाह नहीं। ये तो थे कुरानी अहकामात। अब आ जाते हैं कि पाकिस्तान का कानून इस हवाले से क्या कहता है। कानून ये कहता है कि अगर मर्द ने खुद तलाक दी, चाहे रुखसती हुई हो या रुखसती ना हुई हो, तो उसको हक महर मुकम्मल देना पड़ेगा, चाहे हक महर मुअज्जल हो, गैर मुअज्जल हो या मुवज्जल हो। सवाल नंबर 2, अगर औरत खुद खुला लेती है तो फिर उसको कितना हक महर मिलेगा? अगर औरत खुद बज़रिया अदालत खुला लेती है तो उसको हक महर मुवज्जल, गैर मुवज्जल या डेफर्ड, ये तीनों एक ही हक महर के नाम है, का 50% छोड़ना होगा और हक महर मुअज्जल या प्रॉम्प्ट दावर का
25% چھوڑنا ہوگا، اور اگر حق مہر میں کوئی پراپرٹی، مکان، جائیداد جو کہ غیر منقولہ ہو وہ لکھ دی گئی ہو تو اس پر بھی یہی اصول لاگو ہوگا۔ سوال نمبر 3، اگر نکاح نامہ کے حق مہر کے خانہ میں پراپرٹی لکھنی ہو اور مولوی یا نکاح رجسٹرار کی غلطی سے کسی دوسرے خانے میں لکھ دی جائے تو اس بابت کیا قانونی معاملہ ہوگا؟ اس انتہائی اہم سوال کا جواب 2004 PLJ پیج 280 لاہور ہائی کورٹ کے ایک انتہائی اہم فیصلے میں دیا گیا ہے۔ جسٹس مولوی انوار الحق صاحب کی یہ ججمنٹ ہے، اور اس ججمنٹ میں قرار دیا گیا ہے کہ نکاح نامہ چونکہ مولوی فل کرتا ہے، اگر وہ غلطی سے حق مہر کی پراپرٹی کو کسی دیگر خانے میں لکھ دیتا ہے تو اس غلطی کا خمیازہ عورت کو نہیں بھگتنا پڑے گا۔ حق مہر میں دی گئی پراپرٹی کو نکاح نامے کے کسی دیگر خانے میں لکھ بھی دیا جائے تو وہ حق مہر ہی شمار ہوگا۔ سوال نمبر 4، نکاح نامے میں لکھی گئی پراپرٹی، جائیداد، زمین یا مکان یا پلاٹ گفٹ تصور ہوگی یا حق مہر، اور شوہر کون سی چیز دینے کا پابند ہوگا، اور اس سلسلے میں کیا فیملی عدالت کو اختیار سماعت حاصل ہوگا؟ اس سوال کا جواب عدالت عظمیٰ کے ایک انتہائی اہم فیصلے PLD 2016 پیج 613 میں دیا گیا ہے۔ عدالت عظمیٰ یا سپریم کورٹ نے اس ججمنٹ میں ہولڈ کیا یا حکم صادر فرمایا ہے کہ نکاح نامہ میں لکھی گئی پراپرٹی یا تو حق مہر ہوگی یا پھر گفٹ ہوگی، اور دونوں صورتوں میں شوہر بیوی کو دینے کا پابند ہوگا، اور دونوں صورتوں میں بیوی بذریعہ عدالت شوہر سے وصول کر سکتی ہے اگر وہ دینے سے انکار کرے۔ گفٹ اور حق مہر دونوں صورتوں میں وہ پراپرٹی بیوی کی ملکیت ہوگی اور فیملی کورٹ کو اس پراپرٹی کی بابت اختیار سماعت حاصل ہوگا۔ سوال نمبر 5، اگر خاوند کے نام پر کوئی بھی جائیداد نہیں ہے تو کیا وہ بیوی کو نکاح نامہ میں اپنے والد یا والدہ کی طرف سے جائیداد میں سے ملنے والا متوقع حصہ لکھ کر دے سکتا ہے، اور کیا عورت وہ حق مہر میں لکھی ہوئی پراپرٹی شوہر کے ماں باپ سے کلیم کر سکتی ہے؟ اس سوال کا انتہائی عمدہ جواب سپریم کورٹ آف پاکستان نے PLD 2020 پیج 269 میں دیا ہے کہ اگر شوہر کے نام پر کوئی پراپرٹی موجود نہ ہے تو وہ اس کو نکاح نامے میں لکھ کر نہیں دے سکتا، اور نہ ہی قانوناً اس کو بطور حق مہر دینے کا وعدہ کر سکتا ہے، چاہے والد یا والدہ کی طرف سے ملنے والی وراثت کا متوقع شرعی حصہ ہی کیوں نہ ہو۔ اگر قانون کی خلاف ورزی کرتے ہوئے شوہر ایسا کرتا ہے تو اس کو حق مہر میں لکھ کر دی جانے والی پراپرٹی کی ویلیو کے مطابق رقم بیوی کو دینی پڑے گی، اور بیوی اپنے خاوند سے وہی پراپرٹی جو اس نے حق مہر میں دینے کا وعدہ کیا تھا اسی کی قیمت کلیم کر سکتی ہے، اور بیوی اپنے ساس اور سسر سے وہ پراپرٹی جو اس کو حق مہر میں اس کے شوہر نے دی ہے کلیم نہیں کر سکتی، اور نہ ہی ان کو فریق مقدمہ بنا سکتی ہے، بلکہ وہ حق مہر کی بابت اپنے شوہر پر ہی کیس کرے گی اور اسی سے ہی حق مہر میں دی گئی پراپرٹی کلیم کرے گی۔ سوال نمبر 6، اگر شوہر نے اپنی زندگی میں بیوی کو حق مہر نہیں دیا اور وہ شوہر فوت ہو جاتا ہے تو اس صورت میں قانونی پوزیشن کیا ہوگی؟ حق مہر ایک قرض ہے۔ شوہر کی وفات کے بعد بیوی شوہر کے چھوڑے گئے ترکہ میں سے یا اس کی وراثت میں سے اپنا حق مہر لینے کی حقدار ہے، اور اگر اس کو اس کے شوہر کی وفات کے بعد شوہر کے ترکے میں سے حق مہر نہیں دیا جاتا تو وہ حق مہر کی بابت شوہر کے وارثان کے اوپر کیس کر سکتی ہے اور حق مہر وصول کر سکتی ہے۔ سوال نمبر 7، اگر مابین فریقین مطلب میاں بیوی کے درمیان بوقت نکاح حق مہر مقرر نہیں ہوا تو اس صورت میں بیوی کے پاس کیا داد رسی موجود ہے اور وہ کیا کر سکتی ہے؟ PLD 2004 پیج 316 میں آنریبل لاہور ہائی کورٹ نے قرار دیا ہے کہ اگر بوقت شادی مابین فریقین حق مہر طے نہ ہوا ہو تو عورت اس سلسلے میں عدالت سے رجوع کر سکتی ہے، اور عدالت دونوں خاندانوں کا فیملی سٹیٹس دیکھ کر، اسپیشلی مرد کا فیملی سٹیٹس دیکھ کر، اور عورت کی اہلیت، اس کی قابلیت، خاندانی معیار، تعلیم و تربیت اور خوبصورتی کو دیکھ کر حق مہر مقرر کرے گی اور حق مہر کا تعین کرے گی۔ اسے مہر مثل بھی کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 8، اگر ایک مرتبہ حق مہر مابین فریقین طے ہو گیا تو کیا بعد میں اس میں اضافہ کیا جا سکتا ہے اور حق مہر سے متعلق دیگر کوئی شرائط و ضوابط طے کیے جا سکتے ہیں؟ 2015 CLC پیج 419 میں آنریبل ہائی کورٹ نے اقرار دیا ہے کہ مابین فریقین اگر شادی سے پہلے حق مہر طے ہو گیا ہے تو بعد میں بھی فریقین باہم گفت و شنید کے ساتھ حق مہر کو بڑھا بھی سکتے ہیں اور اس بابت تمام شرائط و ضوابط بھی طے کر سکتے ہیں۔ دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ یہ حق مہر کے سلسلے کی پہلی ویڈیو ہے۔ انشاءاللہ آنے والی ویڈیوز میں حق مہر سے متعلق دیگر سوالات
के जवाबात तलाश करने की कोशिश करूँगा। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो उसे लाइक करके कमेंट कर दें, और जो दोस्त हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें, ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो उनकी मालूमात में जल्द अज जल्द इजाफ़ा कर सके। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। जीते रहें, आबाद रहें।